औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने मुसलमान में रखे, आमीन। और आपके तमाम मसाइल, परेशानियाँ और प्रॉब्लम्स या जो भी मुसीबतें आप लोग जिनमें घिरे हुए हैं, तो अल्लाह ताला आपको उनसे निजात दिलाए और आपकी तमाम परेशानियाँ दूर करे, आमीन। और जिन जिन मकासद के लिए आप वज़ाइफ कर रहे हैं तो अल्लाह पाक आपको उनमें कामयाबियाँ अता करे, आमीन। व्यूअर्स मुझे भी अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिए। शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल में ख्वाब की ताबीर वाली वीडियो में। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए जो ताबीर लेकर आई हूँ ख्वाब में आप लोगों की रिक्वेस्ट पर, वो है ख्वाब में मरे हुए इंसान को यानी मुर्दे को देखना। तो इसकी ताबीर के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ और वो मैं आपको बता देती हूँ ताबीर, लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जिन लोगों ने पहली बार मेरे चैनल को देखा है तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जो है उसे ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल सके। और जो लोग पहले से मेरे सब्सक्राइबर हैं तो उन लोगों में से कुछ लोगों ने मुझे मैसेज किया कि हमें आपकी वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है, तो वो बेल आइकन को चेक कर लें कि उन्होंने प्रेस किया हुआ है कि नहीं। और व्यूअर्स अगर मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं लाइक करके मेरी हौसला अफजाई ज़रूर कीजिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और वीडियो का लिंक शेयर भी करें ताकि किसी और का भी भला हो सके। शुक्रिया। ताबीर बताने से पहले मैं आपसे एक ज़रूरी बात करना चाहती हूँ और वो बात करना ज़रूरी है। आप लोगों को गाइड करना मेरा फ़र्ज़ है क्योंकि आप सब लोग मेरे सब्सक्राइबर हैं, तो अपने सब्सक्राइबर का ख्याल रखना मेरा फ़र्ज़ है। तो व्यूअर्स ऐसा है कि मेरी वीडियोस पर कमेंट में सईदा फातिमा नाम की एक आईडी से मैसेज आता है। बहुत सारी वीडियोस में आप लोगों को रिप्लाई किया जाता है, उस आईडी ने आपको रिप्लाई किया हुआ है, सईदा फातिमा नाम से वो आईडी है और पीर नादर शाह का जिक्र करती है कि पीर नादर शाह ने हमारा काम करवाया। ये और भी बहुत सारे चैनल्स पर मौजूद होगा कमेंट और मेरे चैनल पर भी है। तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं आपको बता दूं कि उस पीर नादर शाह के साथ मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, यानी लैला का और हर मुश्किल के हल का या मेरे दूसरे चैनल पावरफुल वजीफा का कोई लिंक नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है। उसमें जो फोन नंबर दिया गया है वो मेरा नहीं है, मेरा उससे कोई वास्ता नहीं है। और अगर आप लोग उस नंबर पर राब्ता करते हैं तो उसके जिम्मेदार फिर आप लोग खुद होंगे। मैं आप लोगों को मना कर रही हूँ कि आप लोग उस पर राब्ता ना करें, ये आप लोगों के लिए अच्छा होगा। बाकी अगर आप करना चाहते हैं तो आप लोग अपनी जिम्मेदारी पर कीजिए, क्योंकि मेरे पास कमेंट उसके हवाले से उसके खिलाफ भी आए हुए हैं जो आप मेरे वीडियोस के नीचे देख सकते हैं कि जिन लोगों ने उनको आजमाया है उन लोगों को क्या मिला है। और मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि आप लोगों का भला हो सके और आप लोग जो अनजान लोग हैं उन्हें पता चल सके कि क्या करना है और क्या नहीं करना। तो मेरा ये कहने का मकसद है कि मेरा उससे कोई वास्ता नहीं है। और उसके अलावा भी अगर किसी ने अपना कॉन्टैक्ट नंबर नीचे दिया हुआ है, आप लोगों से कहा गया है कि हमसे रब्ता करें, हम आपके मसलों के हल आपको पेश करेंगे, तो उनका ताल्लुक मेरे से नहीं है। मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर अपनी किसी भी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में नहीं दिया हुआ है, ना ही वीडियो के बीच में दिया है, कहीं डिस्क्रिप्शन में भी नहीं दिया हुआ है। और अगर मैंने अपना नंबर देने का इरादा किया तो मैं वीडियो के बीच में आपको मेंशन करूंगी और आपको बताऊंगी कि ये मेरा नंबर है, अगर आप मुझसे रब्ता करना चाहें तो कर सकते हैं। लेकिन मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है कि मैं अपना सेल नंबर जो है वो आप लोगों को दूं। और आपको बताना मेरा फर्ज था जो मैंने आपको बता दिया है। अब आप लोग अगर रब्ता करेंगे तो अपनी जिम्मेदारी पर करें, तो मुझे फिर आप लोग ब्लेम नहीं कर सकते। चलें अब ख्वाब की तबीर में आपको बता देती हूँ कि अगर ख्वाब में मुर्दा यानी मरा हुआ शख्स ख्वाब में आता है और वो आपको कोई दुनिया का सामान देकर जाता है, तो दलील है कि वहां पर दुनिया की कोई भी चीज नहीं पहुंचेगी सवाए आपके अमाल के। अगर देखे कि मुर्दा कुछ खाने को आपको देता है, खाने की कोई चीज आपको मरा हुआ शख्स देता है और आप वो खा लेते हैं, तो दलील है कि वो हलाल रोजी, यानी ख्वाब देखने वाला खा लेता है तो वो हलाल रोजी पाएगा। और अगर मुर्दा कोई चीज आपको खाने की देता है और आप वो चीज नहीं खाते हैं, तो दलील है कि ख्वाब देखने वाला जो है वो ये यानी कि बुरा ख्वाब है उसके लिए। और अगर मुर्दा
اپنا لباس پہننے کو دیتا ہے اور خواب دیکھنے والا وہ پہن لیتا ہے، تو دلیل ہے کہ خواب دیکھنے والے کو مال میں نقصان ہوگا یا کوئی غم آئے گا، اور اگر وہ مردے کا لباس نہیں پہنتا ہے تو دلیل ہے کہ وہ دنیا سے جلدی چلا جائے گا۔ اگر خواب دیکھنے والا وہ کپڑے پہن کر جو مردے نے اسے دیے ہیں کسی اور کو دے دیتا ہے، خواب میں ہی، یعنی کہ آپ وہ کپڑے پہنتے ہیں خواب دیکھنے والا اور وہ کسی اور کو دے دیتا ہے، تو دلیل ہے کہ اسے نقصان نہیں ہوگا۔ اگر دیکھیں کہ اپنا کپڑا، یعنی مردے نے اپنا کپڑا کسی کو دیا ہے اور کہتا ہے کہ اسے سی دے یا جلا دے، تو دلیل ہے کہ خواب دیکھنے والے کو غم آئے گا۔ اگر مردہ اپنے کپڑے واپس مانگتا ہے تو دلیل ہے کہ مردے کا انجام برا ہوا ہے۔ اگر مردہ پرانے کپڑے آپ کو دیتا ہے اور آپ وہ پہن لیتے ہیں، یعنی خواب دیکھنے والا وہ پہن لیتا ہے، تو دلیل ہے کہ وہ درویش ہوگا۔ اگر مردہ خواب دیکھنے والے کو نیا کپڑا دیتا ہے تو دلیل ہے کہ خواب دیکھنے والا جو ہے اس کی عزت میں اضافہ ہوگا، اس کی عزت جو ہے وہ بڑھے گی۔ اگر مردہ خواب میں آپ کو قرآن مجید دے کر جاتا ہے تو خواب دیکھنے والے کو اللہ کی عبادت کی توفیق ملے گی۔ اگر مردے کے، یعنی خواب میں خواب دیکھنے والا مردے کے پیچھے جاتا ہے اور وہ یہ نہیں جانتا کہ مردہ دنیا میں نیک تھا یا بد، تو دلیل ہے کہ وہ خواب دیکھنے والا بیمار ہوگا اور لیکن شفا پائے گا۔ اگر مردے نے یعنی کہ مرے ہوئے شخص نے اس کی، یعنی خواب دیکھنے والے کی بات کا جواب دیا ہے، تو دلیل ہے کہ خواب دیکھنے والا دنیا سے جلدی چلا جائے گا۔ اگر خواب دیکھنے والا مردے کے پیچھے کسی ایسے گھر میں جاتا ہے جس کو وہ نہیں جانتا تو دلیل ہے کہ وہ مرے گا۔ اگر مردہ اس کو ڈرا کے بولتا ہے اور وہ منع نہیں کر سکتا تو دلیل ہے کہ وہ مرے گا۔ اگر خواب دیکھنے والا مردے کو اپنے پاس بلاتا ہے اور خود نہیں جاتا اس کے پاس تو دلیل ہے کہ بیمار ہوگا اور صحت پائے گا۔ اگر خواب دیکھنے والا خود کو بہت سے مردوں کے درمیان دیکھتا ہے تو دلیل ہے کہ اچھی باتوں پر چلے گا، بری باتوں سے روکے گا، لیکن اس کی بات کوئی نہیں سنے گا، لوگ یعنی اس کی بات نہیں سنیں گے۔ اگر دیکھے کہ مردے سے خواب میں دیکھنے والے کی دوستی ہو گئی ہے خواب میں، تو دلیل ہے کہ وہ سفر پر جائے گا جہاں اسے بہت سی دولت ملے گی اور وہ شادی کرے گا۔ اگر دیکھیں کہ مردوں کے بیچ میں بیٹھا ہوا ہے اور خود بھی مردہ ہے تو دلیل ہے کہ وہ اس کے دین میں، یعنی کہ تو دلیل اس بات کی کہ اس کے دین میں فساد ہے۔ اگر دیکھیں کہ مردہ اس کو زمین پر گھسیٹتا ہے تو دلیل ہے کہ حرام کی کمائی یعنی کہ کرے گا، حرام کی کمائی کرے گا اور بہت سا مال پائے گا۔ اگر دیکھے کہ وہ مردے کو زندہ کرتا ہے تو دلیل ہے کہ چمڑے کا کاروبار کرے گا۔ اگر خواب میں مردہ روتا ہے تو دلیل ہے کہ دنیا میں جو اس نے برے کام کیے تھے اس کے متعلق اس سے سوال کیے جا رہے ہیں۔ اگر مردے کو بیمار دیکھے تو دلیل ہے کہ اس کے بارے میں سوال ہوں گے، اس کے دین کے بارے میں، یعنی مردے سے اس کے دین کے بارے میں سوال ہوں گے۔ اگر مردہ سر درد سے روتا ہے تو دلیل ہے کہ اس سے اس کے تکبر کے بارے میں سوال کیا جا رہا ہے۔ اگر مردہ دانت کے درد سے روتا ہے تو دلیل ہے اس سے غیبت کے بارے میں سوال ہو رہا ہے۔ اگر مردہ آنکھ درد سے روتا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ اسے بری نظر کے بارے میں سوال ہو رہے ہیں۔ کان درد سے روتا ہے، اگر مردہ کان کے درد سے روتا ہے تو جو بری باتیں اس نے سنی تھی ان کے حوالے سے اس سے سوال ہو رہے ہیں۔ اگر مردہ ہاتھ کے درد سے روتا ہے، یعنی ہینڈز کے ہاتھ کے درد سے روتا ہے تو اسے بیویوں یعنی کہ عورتوں اور بیٹیوں کے سلوک کے بارے میں سوال ہو رہے ہیں۔ اگر وہ پاؤں کے درد سے روتا ہے، یعنی خواب میں مردہ پاؤں کے درد سے روتا ہوا آپ دیکھیں تو اس نے دنیا میں جو کچھ بھی کیا تھا سب کے بارے میں اس سے سوال ہو رہا ہے۔
اگر خواب میں دیکھے کہ مردہ زندہ ہے، یعنی مرا ہوا شخص خواب میں آپ کو زندہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ تو مرا ہی نہیں، تو دلیل ہے کہ مردہ اچھے حال میں ہے۔ اگر اپنی ماں کو زندہ دیکھے تو دلیل ہے کہ اس کے غم دور ہوں گے۔ اگر عورت دیکھے کہ اس کا بیٹا خواب میں زندہ ہو گیا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا کوئی چھوڑ کے جانے والا جو تھا، جو اسے چھوڑ گیا تھا، وہ واپس آ جائے گا۔ یعنی خواب دیکھنے والی اگر عورت ہے تو دلیل ہے کہ اس کا جو شخص یا کوئی چھوڑ کر گیا تھا اس کو، وہ واپس آ جائے گا۔ تو یہ تھی آج کے خواب اور اس کی تعبیر۔ تو یہاں پر میں آپ سے اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ تعالی میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔